बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। स्टोरी है ईरान अमेरिका इसराइल जंग, और इसमें अब बड़े नए नए पहलू आ रहे हैं। क्या ट्रंप ने पाकिस्तान की ड्यूटी लगाई है कि वो आबनाए हुर्मुज़, वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जो बंद है, अब पूरी दुनिया की चीखें निकल रही हैं, उसको बंद ईरान ने किया हुआ है। तो क्या ट्रंप ने ड्यूटी लगाई है पाकिस्तान की? मैं सवाल कर रहा हूँ कि वो आबनाए हुर्मुज़ को खुलवा के दे। ये मैं आपको एक सुनवाता हूँ, शार्ट भी सुनवाता हूँ, और साथ ही अब क्या होगा, पाकिस्तान की मुश्किलात क्या हैं, और पाकिस्तान पर प्रेशर कहाँ कहाँ से आ रहा है, ये क्यों इस तरह के सवालात उठ रहे हैं। और साथ ही गार्डियन ने एक बहुत बड़ी स्टोरी दी है। ये किसी आम अखबार ने नहीं दी, ये गार्डियन ने स्टोरी दी है। मैं इसी वजह से मैं वो स्टोरी आपके सामने बयान करूंगा। मैं जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट लग रहे हैं, धड़ाधड़ लग रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप जल्दी कीजिए, आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट लगवाइए। हर किसी की यही डिमांड है, जी रमज़ान के अंदर ही लगे। सर रमज़ान के अंदर ही लगेगा, लेकिन बस जिन्होंने बुकिंग करवाई है, बस वो जल्दी से जल्दी करें। उसकी वजह यह है कि आखिरी अशरा है और 29 रमज़ान तक हम इंशाअल्लाह लगाएंगे प्रोजेक्ट्स। अच्छा, साथ ही राशन और यतीम बच्चों के कपड़े भी तकसीम हो रहे हैं। आ जाइए। अब सबसे पहले तो अब ईरान ने भी ऐलान कर दिया है कि अब हम खलीजी ममालिक में जो सऊदी अरब के हैं ना, मसलन गूगल है, और टेक कंपनियां हैं, उसके अलावा जो जो उनके फाइनेंशियल बैंक्स हैं, जो भी हैं, उनको हम हिट करेंगे। और लोगों को कहा है कि आप 1-1 किलोमीटर इनसे दूर रहें। ठीक है? क्यों? क्योंकि ईरान के नेशनल बैंक पर, या जैसे हमारा स्टेट बैंक है, इसी तरह का मरकजी बैंक पर, ईरान के बैंक पर अमेरिका ने और इसराइल ने बमबारी की है। ये बातें सोचने की हैं कि ऐसे नहीं वो कह रहे, और बमबारी करते हैं, वहीं से उड़ते हैं, उन्हीं के अड्डों से उड़ते हैं और फिर आके बमबारी करते हैं। कभी उनके वाटर के फिल्ट्रेशन प्लांट्स पर या वाटर के प्लांट्स पे बमबारी करते हैं, कभी ऑयल डेपोज पर बमबारी करते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपस में उलझ जाएं, हम निकलें और फिर उसके बाद हम असला बेचें। आज मैंने शायद शेयर भी की मुख्तलिफ जगहों पर कि ट्रंप ने कहा है कि अब ईरान में, और ये बीबीसी ने ये की थी ये स्टोरी। ट्रंप ने कहा है कि अब ईरान में निशाना बनाने के लिए कुछ नहीं रह गया, हो सकता है मैं किसी भी वक्त जंग से निकल जाऊं। अब समझ आ गई आपको? ठीक हो गया ना? ये 60 मैं आपको सुनवाता हूं, जरा थोड़ा सा हौसला रखिएगा, क्योंकि बहुत ही अहम चीजें हैं। अब इसी तरीके से वो गिटे गोटे पकड़ के मिन्नतें कर रहा है कि जी वो मुझे मुझे कोई सेफ रास्ता दे दें। उसको सेफ रास्ता नहीं मिल रहा। ये गार्डियन की स्टोरी है भाई। ठीक हो गया? और गार्डियन क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि ईरान इज बिकमिंग मोर डिफाइंट इन फेस ऑफ यूएस इसराइल ऑनस्लॉट। ये गार्डियन ने स्टोरी, इसकी मैं आपको क्रक्स बता रहा हूं। गार्डियन यानी मारूफ बरतानवी जरीदा गार्डियन की खबर के मुताबिक ईरान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खसूसी एलची स्टीव विटकोफ की तरफ से भेजे गए जंग बंदी के 2 पैगामात मुस्तरद कर दिए हैं, क्योंकि ईरानी क़यादत को लगता है कि वो जंग हार नहीं रही। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची ने कहा है कि सिर्फ अमेरिका की तरफ से जंग खत्म करने का ऐलान काफी नहीं होगा। ईरान का मौक़िफ़ है कि जंग बंदी तभी मुमकिन है जब अमेरिका ये पक्की जमानत दे कि वो दोबारा ईरान पर हमला नहीं करेगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद कालीबाफ ने कहा है कि ईरान जंग बंदी नहीं चाहता और दुश्मन के हर हमले का फौरन जवाब दिया जाएगा। इसी दौरान पासदारान इनकलाब ने आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों पर दबाव बढ़ाने की धमकी भी दी है, ताकि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों पर मजीद दबाव डाला जा सके। अब पासदारान इनकलाब आज ऐलान किया है, उन्होंने कहा है कि अब ऐसा नहीं है कि अमेरिका और इसराइल हम पे बमबारी करेंगे और हम उसके जवाब में मिसाइल भेजेंगे। नहीं, हम उस बमबारी का इंतजार नहीं करेंगे, अब मुसलसल मिसाइल जाएंगे। अब अमरीकी अड्डों पर भी, इसराइल पर भी वो मुसलसल मिसाइल जाएंगे। अमेरिका जंग से क्यों निकलना चाहता है? सिर्फ आप ये सोच रहे होंगे, ये भी बहुत बड़ी बात है कि वो अहदाफ नहीं हासिल कर पाया। ठीक हो गया? और उसके बाद ये भी बहुत बड़ी बात है कि वो पूरी दुनिया की चीखें निकल गई, और पूरी दुनिया इस वक्त बहुत मुश्किल में है आबनाए हुर्मुज़ की वजह से। मैं आपको बताता हूँ, और ये मैं आपको 60 भी सुनवाता हूँ ज़रा।
اس کے علاوہ اب सबसे امریکہ کو جو پریشانی ہے نا وہ پریشانی ہے اسرائیل کی، کیونکہ اس وقت اسرائیل کے حالات بہت برے ہیں۔ اسرائیل کو جو مار پڑ رہی ہے اور اسرائیل میں جتنے لوگ ہلاک ہو رہے ہیں، ایون بنکرز بھی کام نہیں آ رہے، اور وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہلاک ہو رہے ہیں، اور ابھی تک تو پورا ایک ہفتہ ہونے کو ہے کہ نیتن یہو غائب ہے۔ اب وہ زخمی ہے، وہ مر گیا ہے، وہ کہیں غائب ہو گیا ہے، وہ کدھر ہے کدھر، کیونکہ ابھی تک تو کوئی نہ اس کی ویڈیو، نہ اس کی فوٹو، نہ اس کا کوئی بیان، نہ کچھ بھی نہیں آ رہا، تو وہ اس وجہ سے بھی نا تو امریکہ سب سے زیادہ پر، کیونکہ وہاں پہ یہودی لابی بہت زیادہ سٹرانگ ہے، صہیونی لابی، اور وہ اس کو نا وہ جناب کسی طریقے سے، کیونکہ یہ میں نے آپ کو پہلے دن بھی کہا تھا کہ یہ مارنا جانتے ہیں، مرنا نہیں جانتے۔ ایران کے تو سینکڑوں ہزاروں لوگ شہید ہو گئے ہیں نا، ان کے تو جو اپنا تھے علی خامنائی صاحب، وہ بھی شہید ہو گئے ہیں۔ اب تو لوگ میمز بنا رہے ہیں کہ امریکہ نے بلین ڈالرز خرچ کر کے کیا حاصل کیا ہے، علی خامنائی کی جگہ مجتبیٰ خامنائی کو لے آیا ہے۔ ٹھیک ہو گیا نا مطلب، اور یہ ان سے زیادہ سخت گیر ہے۔ انہوں نے تو فتویٰ دیا ہوا تھا نا ایٹم بم کے خلاف، اب تو کوئی فتویٰ بھی نہیں ہے۔ اب تو وہ پھر وہ آپ کو میں نے چائنا کی خبر دی نا کہ چائنا نیوز یہ بتا رہی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ بناؤ ایٹم بم، تو پھر کیا فائدہ پھر کو اس حوالے سے۔ اب ایک بڑی اہم خبر ہے یار، اور خبر یہ ہے کہ آبنائے ہرمز جو ہے نا بند ہے، اور کل بھی ایران نے کوئی 3-4 جہازوں کو پھڑکایا ہے۔ ٹھیک، آبنائے ہرمز وہ تنگ پٹی ہے جو خلیج فارس کو ملاتی ہے، یعنی کہ کس کے ساتھ، بحیرہ عرب کے ساتھ اور بحیرہ ہند کے ساتھ، اور یہ بڑی تنگ سی پٹی ہے، تقریباً کوئی 30 سے 33-32 کلومیٹر چوڑائی ہے اس کی، لیکن جو جہازوں کے سیف گزرنے کے راستے ہیں دو ہیں، وہ 3-3 کلومیٹر کے ہیں۔ ٹھیک، اگر سعودی عرب کا تیل باہر جائے گا تو وہ بھی اسی آبنائے ہرمز سے گزرے گا، اگر قطر کا تیل جائے گا وہ بھی اسی سے گزرے گا، کویت کا تیل اسی سے گزرے گا، یو اے ای کا تیل اسی سے گزرے گا، عراق کا تیل اسی سے گزرے گا، ایران کا تیل اسی سے گزرے گا۔ یہ بہت اہم حصہ ہے، اور وہ حصہ اس پر ایران کا کنٹرول ہے۔ اب وہ بارودی سرنگیں بھی اس نے بچھائی ہوئی ہیں، وہ خود کش کشتیاں بھی ہیں، ادھر پاسداران انقلاب کی بحریہ بھی ہے، اور وہ اس پر مکمل کنٹرول ہے، یہاں تک کہ امریکہ کا صدر کوئی 10 بار کہہ چکا ہے کہ میں کھلواؤں گا، اور کمپنیوں کو چاہیے کہ وہ ہمت کریں، کوئی ڈر سے آتے نہیں ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں بھائی جب آپ خود نہیں یہ کر سکتے تو پھر آپ ہماری مدد کیا کرو گے، اور وہ کمپنیوں والوں کو انشورنس ڈبل کر دی گئی ہے، اس کے علاوہ بھی جہاز نہیں آتے۔ وہ کہتا نہیں جی، وہ مر جاتے ہیں، وہ عملہ مر جائے گا، وہ پھر اس طریقے سے جہاز ڈوب جائے گا، تو یہ بہت ہی مسئلہ ہو جائے گا۔ اب ایک بڑی خطرناک سی صورتحال ہے، پہلے آپ یہ سنیں، کیونکہ پہلے فتویٰ نہیں دینا، پہلے کسی قسم کے جمپ ٹو دا کنکلوژن نہیں کرنا، ریزلٹ پہ نہیں پہنچنا۔ یہ علامہ جواد نقوی صاحب ہیں، یہ ایک لاہور میں ان کا مدرسہ ہے، مدرسہ عروۃ الوثقی، یہ وہ چلاتے ہیں، اور یہ ان کا گلگت میں بھی بہت اثر رسوخ ہے، اور اوورآل یعنی کہ یہ اس حوالے سے یہ کیا کہہ رہے ہیں علامہ جواد نقوی صاحب، ان کی بات سنیں، پھر اس کے بعد میں اس پہ بات کرتا ہوں۔ یہ لیں، پاکستان کو تیار کیا انہوں نے محافظ البحر بنا کر کے سمندروں کی حفاظت کے نام سے ان کو اکسایا ہے کہ آپ جا کے آبنائے ہرمز کو ایران سے آزاد کراؤ۔ تمہارا ابراہم لنکن کدھر گیا، وہ طیارہ بردار، وہ ابرہے کا فیل کدھر گیا، وہ آیا تھا تنگہ ہرمز یا آبنائے ہرمز کو کھولنے کے لیے، تم سے آبنائے ہرمز نہیں کھلا، پھر سعودیہ کو کہا کہ تم حملہ کرو، آبنائے ہرمز کھولو، نہیں کھلا، پھر پاکستان کو اکسا رہے ہو آبنائے ہرمز کھولو۔ پاکستان کی قیادت جتنی ذلت دکھا چکی ہے کافی ہے، اس سے آگے اگر قدم بڑھایا انہوں نے تو ان کا انجام بھی وہی ہوگا جو ٹرمپ کا ہونا ہے، جو نیتن یاہو کا ہونا ہے۔ اپنی تنخواہ لو، مزدوری کرو، بیان دو، لیکن اگر آپ آگے بڑھے، یہ غلطی کی، یہ حماقت کی، ضیاء الحق نے حماقت کی تھی، 50 سال سے ملک اس میں جل رہا، ضیاء الحق کی حماقت سے آج تک ملک اس میں جل رہا، مشرف نے حماقت کی، آج تک ملک اس کا نقصان اٹھا رہا، آج تک یہ خوارج اور دہشت گرد تمہاری قابو میں نہیں آئے جو اس وقت کے ایک جرنیل نے حماقت کی تھی، اور اگر آپ نے بھی یہی غلطی کر دی تو پھر یہ
बहरान नहीं होगा जो इस वक्त मौजूद है, फिर बहुत बड़ा बहरान पाकिस्तान को अपनी लपेट में लेगा। आपको अक्ल आनी चाहिए। मोदी जैसा खूनखार और नामर्द दुश्मन तुम्हारी सरहदों पर है, तालिबान तुम्हें मिटाने के दर पे हैं और यहाँ पर तुम अबनाए हुर्मस खोलने के लिए चले जाओ, तो ये बहुत बड़ी हिमाकत तारीखी होगी और पाकिस्तान को इतना नुकसान होगा कि सारी नस्लें मिलकर उसको पूरा नहीं कर सकती। इसलिए ये हिमाकत नहीं होनी चाहिए। आप बेशक सऊदिया से ड्यूटी करो, अपनी उसकी हिफाजत करो, उसकी तनख्वाह लो, ट्रंप से उसके तारीफें सुनो, लेकिन अगर आपने ये हरकत कर दी अबनाए हुर्मस की तरफ, तो फिर जाहिर है जिस तरह अभी ईरानियों ने ऐलान किया हुआ है कि जो भी ट्रंप के साथ है वो हमारा दुश्मन है, जो ट्रंप के साथ नेतन्याहू के साथ खड़ा है वो हमारा दुश्मन है, और दुश्मन की सफ में पाकिस्तान अच्छा नहीं लगता। आपने सुन लिया। आपने गुफ्तगू, बहुत ही तफसीली गुफ्तगू है अल्लामा जवाद नकवी साहब की। मेरी अपनी जो पर्सनल असेसमेंट है वो मैं बताता हूँ, ठीक हो गया ना। मेरी पर्सनल असेसमेंट, चलो मैं पहले बता देता हूँ। मेरी इस वक्त भी पर्सनल असेसमेंट ये है कि मेरा ख्याल है बहुत ही पाकिस्तान मोहतात रहेगा। मेरा ख्याल, मेरा हुस्न ज़न है, अल्लाह करे ऐसा ही हो, और मेरे खदशात भी गलत हों, और मुझे खैर इस तरह के ज़्यादा खदशात हैं ही नहीं। मेरी अपनी पर्सनल असेसमेंट और मेरी छठी हिस्स कह रही है कि हाफिज़ साहब भी बहुत ही समझदारी से काम ले रहे हैं, ठीक हो गया, और पाकिस्तान बहुत समझदारी से काम ले रहा है, और शायद ये नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि ईरान ने कहा है कि पाकिस्तान के जहाज़ गुजर सकते हैं, फिर हमें क्या मसला है आबनाए हुर्मुज़ से, ठीक हो गया। उन्होंने कहा है कि चीन के जहाज़ गुजर सकते हैं, रूस के गुजर सकते हैं, पाकिस्तान के गुजर सकते हैं। अब सुना है कि कल उनका बांग्लादेश के साथ भी कोई मुआहदा हुआ है ईरान का, और उन्होंने कहा है बांग्लादेश के भी गुजर सकते हैं। एक और उन्होंने शर्त लगाई कि कोई और यूरोपीय मुल्क या भाई और भी कोई ये खलीज वाला मुल्क या यूरोपीय जो अमेरिका और इसराइल के सफ़ीरों को भगा दे, उनके भी गुजर सकते हैं। इस वक्त उनका मुकम्मल कंट्रोल है। वो ट्रंप को ललकार रहे हैं कि आओ हिम्मत करो, और आप इस वक्त जो है ना, ये इसका एक कतरा भी तेल का नहीं जाने देंगे यहाँ से। और 12वां रोज़ है, उन्होंने जब जंग के दूसरे रोज़ ये बात की थी, उसके बाद किसी को हिम्मत नहीं हुई। अमरीकी बहरिया दुनिया की बेस्ट बहरिया है, लेकिन वो भी नहीं खुलवा सकी। और वो आके, मैंने आपको बताई थी कि खुद CNN की स्टोरी और भी इंटरनेशनल मीडिया की स्टोरी ये थी कि अगर या तो आप बहरिया बचा लो या मईशत दुनिया की बचा लो। अगर आपने कहना है कि हम वहां जाके खुलवाएंगे तो आप अपनी बहरिया का सत्यानाश करवाएंगे, यहां तक इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है, ठीक हो गया ना। अच्छा, अब मैं एक इस हवाले से, एक तो ये है कि पाकिस्तान क्या कर सकता है। अहमद फरहाद साहब हैं, ये मैं बता देता हूँ, मैं आपको बहुत ही तफसील से। अहमद फरहाद शायर हैं और बहुत अच्छा लिखते हैं, बहुत समझदार आदमी हैं। इन्होंने एक ट्वीट की, मैंने कहा मैं वो आपको पढ़ के सुना दूं, और सेम यही सूरत हाल है, ठीक हो गया ना, सेम यही सूरत हाल है। एक बहुत अहम और सबसे ज़रूरी सवाल ये है, ये अहमद फरहाद साहब कह रहे हैं कि अगर सऊदी अरब ईरान के साथ जंग में कूद पड़ता है तो पाकिस्तान मुआहदे के मुताबिक क्या करेगा। मेरा सवाल अलग है कि पाकिस्तान क्या कर सकता है। ये बड़ा रेलिवेंट सवाल है और बहुत ही खूबसूरत सवाल है। एक तो यह है ना कि पाकिस्तान क्या करेगा, एक ये है कि पाकिस्तान कर क्या सकता है। ये ज़मीनी जंग तो है नहीं कि पाकिस्तानी फ़ौजी वहाँ जाएं और किसी किस्म की लड़ाई में शरीक हों या फ़ौजी कब्ज़े को रोकें। ये फ़ज़ाई जंग है, और इस जंग में पाकिस्तान सऊदिया की क्या मदद कर सकता है कि जब सऊदिया में इस वक्त अमरीकी थार्ड और पैट्रियाट डिफेंस सिस्टम काम कर रहे हैं, जो पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम HQ-9 से बहुत बेहतर हैं। ये HQ-9 भी हमने चाइना से लिया है, और हम इसे कम अज़ कम वहाँ जाकर नस्ब नहीं कर सकते। और अगर बिलफर्ज पाकिस्तान ये निज़ाम वहाँ लगा भी दे, तो जब ईरानी मिसाइलों और ड्रोन्स के आगे थार्ड और पैट्रियाट मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं, तो HQ-9 बेचारा क्या करेगा। अब रह गई बात जंगी हथियारों की, तो इस तनाजुर में भी कि पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन F-16 से भी कई गुना ज़्यादा बेहतर फाइटर त्यारे वहाँ मौजूद हैं, तो पाकिस्तानी त्यारे क्या करेंगे। अब क्या पाकिस्तान इस्लामाबाद से मिसाइल तेहरान पर दागे या अमरीकी व इसराइली त्यारों के साथ तेहरान पर बमबारी में शरीक हो जाए, सवाल यह निशान है। इसके भी ज़ीरो चांसेस हैं, क्योंकि पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ हालत जंग में है, और हरगिज़ इतना बेवकूफ़ नहीं कि वो ऐसे हालात में इन ईरानी मिसाइलों का रुख अपनी जानिब करे।
جو پہلے سے ہی گلف اور اسرائیل میں دنیا کے طاقتور ترین دفاعی حصار کو ناکام بنا کر امریکی بیسز اور اسرائیلی تنصیبات کا کباڑہ کر رہے ہیں۔ اب پاکستان کے پاس کیا ہے، آپشنز کیا ہیں؟ یہ احمد فرحاد شاعر صاحب لکھتے ہیں، پاکستان کے پاس بہترین راستہ یہی ہے کہ وہ اس لیے اس وقت اس نے اپنا رکھا ہے، یعنی حبیبی کی پریشانی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے قرضوں اور واجبات کے معاملات سیدھے کروانا، اور صبح ایک فون ریاض اور شام کو ایک تہران والوں کو کھڑکانا کہ بھائیو شانتی بنائے رکھو اور ہمیں اس جنگ سے میں مت دھکیلو جس میں ہمارے کرنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں۔ یہ احمد فرحاد صاحب نے بہت خوبصورت بات کی ہے۔ دیکھیں، ایران اس وقت ڈو اور ڈائی کی سچویشن میں ہے۔ اس پر دنیا کے ظالم ترین اور دنیا کے جو سب سے زیادہ ایک سپر پاور ہے، واحد سپر پاور ہے، اور اس کے پاس جتنا ڈیفنس سسٹم، جتنے طیارے، جتنا لیٹسٹ اکوپمنٹ، B-2 بمبار بمر، اور اس اسرائیل کو بھی سب کچھ اس نے دے کے رکھا ہے۔ اب وہ مل کے اس پہ بمباری کر رہے ہیں، کوئی تیسرا بندہ بمباری کر بھی دے، کوئی تیسرا ملک، ان پہ کیا فرق پڑنا ہے؟ ایک بات ہے نا، ٹھیک ہو گیا، یہ بات اس نے احمد فرحاد صاحب نے انہوں نے بہت ٹھیک کہی ہے۔ اچھا، ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے بہت ساری، اب ہم مجبور ہیں، یہ بہت سارے لوگ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو معاہدہ ہوا تھا نا سعودی عرب سے کہ بھئی تم پہ حملہ، ہم پہ حملہ، ہم پہ حملہ، تم پہ حملہ، اس وقت کہتے رہے کہ سرکار اس کی کوئی ڈیٹیل دیں۔ اس وقت بہت سے لوگ کہتے رہے کہ اس کو پارلیمنٹ میں لے آئیں۔ اس وقت بہت سے لوگ کہتے رہے کہ کابینہ سے کوئی منظوری ہوئی، کوئی پارلیمنٹ سے منظوری ہوئی، نہیں ہوئی۔ نہ پارلیمنٹ کو پتہ، نہ عوام کو پتہ، نہ کابینہ کو پتہ، باروبار بار ایسے ہی ایک معاہدہ ہو گیا ہے۔ اچھا، اب جب بڑے گھر سے کوئی پوچھتا ہے نا مختلف بریفنگز میں، مجھے پتہ ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ حکومت نے کیا ہے، وہ کہتے ہیں یہ بورڈ آف پیس میں بھی حکومت کا جانے کا فیصلہ تھا، یعنی سارا ڈسکریڈٹ جو ہے نا وہ نون لیگ کو جا رہا ہے نا، اس کے کھاتے میں جا رہا ہے۔ حکومت کی جو سویلین حکومت ہے اس وقت اور نون لیگ کی ہے۔ زرداری صاحب بھی چپ بیٹھے ہیں، جناب ان حکومت میں تو ہے نہیں، اپنے مزے کر رہے ہیں، اپنے صدر بھی ہیں، ان کے گورنر بھی ہیں، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہو گیا نا۔ اب آج بھی جو گورنر چینج ہونے جا رہا ہے، یہ ہو سکتا ہے وہ چینج بھی ہو گیا، اور نہال ہاشمی صاحب ایم کے گورنر، وہ ٹیسوری سے کامران ٹیسوری صاحب وہ گئے، ٹھیک ہو گیا نا۔ خبر یہی آ رہی ہیں۔ تو اب وہ کیوں ہوا ہے؟ کیا یہ نون لیگ اسے تبدیل کرنا چاہتی تھی؟ نہیں، یہ پیپلز پارٹی تبدیل کرنا چاہتی تھی، کیونکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کے بگڑ گئے ہیں حالات، معاملات، واقعات ایم کے ساتھ، اور اس وجہ سے وہ گورنر بھی چونکہ اس نے کو بیانات دیے، اس وجہ سے پیپلز پارٹی نے کہا اس کو ہٹاؤ، اور یہ گورنر جو چینج ہو رہا ہے یہ پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ پہ ہو رہا ہے، ٹھیک، وہ چپ ہیں۔ اچھا، اب بات یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جب معاہدہ ہو رہا تھا، اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ امریکہ نے معاہدہ کروایا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کو پتہ تھا کہ ہم نے ایران پہ حملہ کرنا ہے، اور اس کے بعد ہم کہیں گے کہ جناب وہ تم پہ حملہ، ہم پہ حملہ، اس بنیاد پہ پاکستان کو بھی کہیں گے کہ آپ بھی سعودی عرب کی طرف سے ایران پہ حملہ کر دو، یہ آپس میں جب ٹکرائیں گے نا، ہم ان کو بھی اسلحہ بیچیں گے، ان کو بھی اسلحہ بیچیں گے۔ یہ بات عربوں کی بھی سمجھ آ گئی ہے، اور یہ بات پاکستان کی بھی سمجھ میں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر ایسی کوئی مسئلہ ہو تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ بہت ہی سمجھداری سے کام لیں گے، کیونکہ فیصلہ جو کرنا ہے کوئی شہباز شریف صاحب نے تو کرنا نہیں ہے، سیدھی بات ہے نا۔ اب یہ ٹو بی ویری آنیسٹ، یہ فیصلہ حافظ صاحب نے کرنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں حافظ صاحب بہت سمجھداری سے کام لیں گے، ان کو پتہ ہے، ان کو ایک چیز کہ گلگت کے حالات آلریڈی کرفیو لگا ہوا ہے، اور آلریڈی آپ کی جو پورا جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا گیا، وہ جو نفرتیں ہیں جو اور بہت ساری ہیں، وہ عوام کا ایک جو اوور ویلمنگ میجارٹی ہے وہ آلریڈی اس کو ریزرویشنز ہیں۔ اس حوالے سے یہ جو صورتحال ہے، اگر یہاں پر ایک افغانستان کے ساتھ ہماری جنگ شروع ہے، مودی بہانے مانگ رہا ہے، اور اس دوران اگر انٹرنل رفٹ کو پیدا ہو گئی، جیسے فرقہ وارانہ بہت سارے ان کے امریکہ اور اسرائیل کے پالتو یہاں پہ فرقہ وارانہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہو، اگر خدا نخواستہ، تو پھر تو بہت مشکل ہو جائے گا نا کہ آپ اندر سے بھی محفوظ نہ ہوں، باہر سے بھی محفوظ نہ ہوں، اور انڈیا، مودی ابھی تک زخم چاٹ رہا ہے، وہ اس سے فائدہ اٹھا کے آپ پہ حملہ کر دے، خدا نخواستہ، اور وہ کرنے لگا تھا، وہ آپ کو پتہ ہے کہ 2-4 روز پہلے بھی اس نے اس طرح کی ٹرائی کی، تو مجھے نہیں لگتا اس طرح کی۔ اب ہم نے جب معاہدہ کیا نا، ہم نے اس معاہدے کی اور کوئی تفصیل نہ بتائی، لوگ پوچھتے رہے، لوگ بڑے گھر سے پوچھتے رہے، میں نے خود بھی کوشچن کیا تھا، ٹھیک ہو گیا نا، اور باقی ادھر بھی پوچھتے رہے، پارلیمنٹ میں بھی سوال ہوئے بہت سارے، یہ معاہدہ جو کیا ہے، اس معاہدے کی کوئی تفصیلات بتائیں، اس معاہدے کی کیا اس طرح کی تفصیلات ہیں کہ کل کو اگر امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے اور ایران بیسس پہ کر دیتا ہے امریکہ کی بیسس پر، تو کیا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے تو ہمارا دفاعی، ہماری
पाक फ़ौज, दुनिया की बेहतरीन फ़ज़ाइया, बहरिया, सारा कुछ दिफाई मामलात में हमारे पास बहुत कुछ था, और लेकिन हमारे पास पैसे नहीं थे, पैसे नहीं हैं। और ये जब जो हमने रवैया अख्तियार किया हुआ है ना, ये पैसे बचेंगे भी नहीं, चाहे हमें IMF 10 दफ़ा ये पैकेज दे दे, चाहे हमें खलीज वाले ममालिक इससे 10 गुना ज़्यादा दे दें। उसकी वजह यह है कि जैसे पैसे आते हैं ना, हम 11 अरब का जहाज़ ले लेते हैं। अब जैसे पैसे आते हैं ना, अवाम को तो हमने टीका लगाना है, दुनिया में सबसे ज़्यादा महंगा पेट्रोल हमने पाकिस्तान में करना है, अवाम को तो हमने टीका लगाना है। लेकिन फिर उसके बाद पता चलता है कि कोई ये जो आईनी अदालत के जजेस हैं, उनके लिए कोई पता नहीं कितनी 40 की कितनी पता नहीं है, अब मैं भूल नहीं रहा, तो वो मर्सिडीज़ खरीदी जा रही हैं, करोड़ों रुपए की मर्सिडीज़, और उसमें वो सुना है 400 मिलियन से ज़्यादा मुख्तस किया गया है। जो मुल्क इस तरह के अलले तलले पे चल रहा हो, अवाम के पास खाने का ना हो, पीने का पानी ना हो, तो फिर उसके बाद कभी जजों को इतनी गाड़ियां, और उनके घर के लिए अलग, और जज के लिए अलग, और उनके स्टाफ के लिए अलग, और बाकी गाड़ियां, और बाकी डबल केबन, और पता नहीं क्या क्या इस तरह की गाड़ियां, फॉर्च्यूनर आ रही हैं हर किसी के सामने। तो ये आपको लगता है कि एक ऐसा मुल्क है जो मुल्क 1 खरब रुपए तकरीबन एक साल में सिर्फ सरकारी गाड़ियों के पेट्रोल पे लगा दे, आपको लगता है कि वो मुल्क संवरेगा? कभी भी नहीं संवरेगा। ठीक हो गया ना? वो इनके संवरेगा तब जब एक अवाम अगर पेट पे पत्थर बांधेंगे, एक गरीब बंदा, तो उसके साथ हुक्मरान भी बांधेगा, उसके साथ जर्नैल भी बांधेगा पत्थर, उसके साथ जज भी पत्थर बांधेगा। उनमें से किसी एक को भी ख्याल है नहीं अवाम का, वो मारते हैं ठुडे। तो फिर इस तरीके से कैसे संवर सकता है? असल में मसला ये है कि हमने उनसे पैसे लेने, और उन्होंने हमसे दिफा लेना है। अब किसी को भी ये तो गुमान में भी नहीं था ना। उन्होंने कहा जी देखें, बात ये है कि पिछली दफ़ा भी वो जो जंग हुई थी 12 रोज़ की, वो ईरान ने तो नहीं मारे थे। एक वो उधर जब बम उनका अमेरिका ने गिराए थे उनके न्यूक्लियर साइट्स पर, तो ऐसे ही अलामती से कोई बम एक दो उन्होंने जो है ना, ईरान ने मिसाइल मार दिए कतर की आल उदेद है अपना एयरबेस पर, और फिर उसके बाद जो है ना, मतलब वो बस ठीक है, वो भी निकल गए वहाँ से, कोई नुकसान भी कोई नहीं। अगर इस दफ़ा भी होगा, कोई करेगा, तो देखा जाएगा ना, इसी तरह से वो कोई अलामती वो करेगा। अब मामला हमारी उम्मीदों से, हमारे गुमान से, हमारे तो 14 तबक रोशन हो गए हैं ना सबके, जिस तरह पूरी दुनिया के हुए हैं, जिस तरह से ट्रंप के हुए हैं, वो तो 14 तबक रोशन हुए कि यार ये हो क्या गया, उसने तो तबाही मचा दी है। उसने तो पूरी बेसिस को, वो बेसिस से निकल के होटल्स में ठहरने के लिए गए, उन्होंने उधर उन होटल्स को तबाह बर्बाद कर दिया। अब वो सारे के सारे निकल के नस गए हैं वहां से। अब वो अड्डे वो इस्तेमाल कर रहे हैं, खुद वही जो ऑपरेशनल कोई है फौजी, उनको भी वो उधर मार रहा है, उनके त्यारों को मार रहा है। कुवैत में दर्जन के लगभग उनके त्यारे गिर गए हैं। तो अब ये बहुत सारी चीजें हैं। ईरान कहता है जंग रोकनी है, लेकिन जंग तब रोकनी है कि जो कोई गारंटी दे कि दोबारा हम पे हमला नहीं होगा। पिछली दफा आपको याद है ट्रंप ने ऐलान किया था कि बस जंग रोक दो, इधर से ईरान ने भी रोक दी थी। ईरान को तो नहीं कहा था कि जनाब को आके को नेगोशिएट किया, ये किया कि जी बीबी नेतन्याहू को उन्होंने मुझे कहा है कि आखिरी 3-4 रोज में बड़ी मार पड़ी है, तो बस मैं कहता हूं कि बस जंग रोको, आप भी रोको, आप भी रोको, आप रोको। उसके बाद नहीं होनी चाहिए थी ना, वो कहते उसके बाद फिर हम पे हो गई। तो ईरान का ख्याल है कि अब ये जंग रोकेंगे, इनके थार्ड के गोले खत्म है, पैट्रियाट के गोले खत्म है, ये 6 महीने, साल, 2 साल, 3 साल तैयारी करेंगे और फिर हम पे हमला कर देंगे। ठीक है ना? फिर एक और हमला हम पे करेंगे, और ये इसी तरीके से जो है ना, मतलब नेतन्याहू या नेतन्याहू की जगह कोई और होगा, वो इनको मजबूर करेंगे और फिर हम पे ये हमला करेंगे। और फिर हमला तो हर वक्त हम पे इसी तरह तरीके से हमला होता रहे, हम पहल नहीं करते और ये हम पे हमला कर देते हैं। अब को पक्की गारंटी, श्योरिटी हमें होनी चाहिए कि ये हमला, और भी उसकी शराइत हैं बहुत सारी, लेकिन ये कहते हैं कि ये इस तरह की कोई इनकी को गारंटी देने के लिए तैयार हो कि ये हमला नहीं होगा, और अगर होगा तो फिर वो दूसरा लिखवाना चाहते हैं कि जो इनकी बेसिस हैं फिर हम अंधाधुंध मारेंगे, फिर अरब कंट्रीज हमारे साथ खड़े होंगे। ये ईरान का, ये ईरान ने कहा है, और ईरान अब भी वो कहता है कि बहुत सारी जो हमारे हुकूक हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। असल मामला ये है, उस वक्त तो पता ही कोई नहीं था ना यार कि भाई ये हो जाएगा। अब मसला ये है कि वो हो गया है। जब वो हो गया है तो अब हम मजबूर हैं भाई यार, हम क्या करें। अब हमने ये जो तहफ़्फ़ुज़ पता नहीं बहरिया या पता नहीं इस तरह से ये इसका वो किया है, तो ये अपने को 2 जहाज़ भी भेजे, और हमें तो यही कहा गया कि भाई बात ये है कि इनको
ہم اپنے جہازوں کو حفاظت سے لے آئیں اور ہم اپنے جہازوں کی حفاظت کے لیے انہوں نے تو کہا ہے، ایران نے تو کہا ہے کہ بھائی اچھا میں اب دیکھ رہا تھا، سن رہا تھا کہ بہت سارے مطلب پڑھ رہا تھا انٹرنیشنل میڈیا میں بھی بہت سارے امریکی صحافی بتا رہے تھے، وہی ٹکر کلسن بھی بتا رہا تھا کہ عین ممکن ہے کہ امریکہ مسجد اپنا بیت المقدس پہ وہاں پر جو ہے نا وہ حملہ کر دے اور ایران کے ذمہ کر دے کہ یہ ایران نے کیا ہے۔ پہلے بھی بہت ساری جگہوں پہ کیا ہے، خود عمان پہ کیا ہے۔ لوگ یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے کہ بھائی عمان تو اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہا تھا نا، ان کو وہ جو مذاکرات تھے تو اس پہ کیوں کیا ہے؟ بعد میں ایران نے اس کی وضاحت کی ہے کہ ہم نے تو حملہ نہیں کیا۔ بہت سارے دفاعی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ ایران کے بہت سارے یعنی وہ جو شاہد ہے ڈرون اور ڈرون ہے اس کی نقل بنا لی ہے امریکہ نے کہ کہیں ہم ماریں گے تو یہی بھول جائیں گے کہ یہ ایران نے مارا ہے۔ تو وہ جو صہیونی جس طریقے کی سازش کرتے ہیں وہ آپ کی سوچ ہے، وہ 100 سال آگے کی سازش کیا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ امریکہ کے اندر ذخیرہ کیا ہوا ان کا اپنا پیٹرول اتنا ہے کہ آج بھی اگر جنگ بند نہیں ہوتی اور اسی طرح سے اور بحیرہ ہرمز اگلے 10 سال تک بھی نہیں کھلتا تو ان کا پیٹرول کافی ہے۔ تو وہ تو خود کر لیتے ہیں لیکن باقی دنیا کی پوری معیشت تباہ برباد ہو جاتی ہے۔ جیسے اب برباد ہو رہی ہے تو امریکہ کے ٹرمپ پر اب دباؤ ہو رہا ہے کہ اس جنگ کو ختم کرو، ساروں کے سارے یعنی عرب کنٹریز کے بھی اور یورپین کے بھی، ان کے نیٹو کے بھی، سب کچھ تو وہ دباؤ بڑھ رہا ہے کہ اب جنگ آپ نے شروع کی تھی اس جنگ کو ختم کرو۔ وہ جنگ سے نکلنا چاہتا ہے لیکن ایران اب گارنٹی لینا چاہتا ہے کہ اس گارنٹی میں اب پاکستان بھی مسلسل رابطے میں ہے، ایران کے ساتھ بھی، سعودی عرب کے ساتھ بھی، امریکہ کے ساتھ بھی۔ لیکن یہ گارنٹی کون دے اس بدمست ہاتھی کی کہ دوبارہ وہ حملہ نہیں کرے گا؟ براک اوباما نے ایران کے ساتھ ایک معاہدہ کیا، چپ ہو گئی۔ وہ معاہدہ بڑا اچھی طرح سے چل رہا تھا، پورے کتنے سارے یورپین کنٹریز اس معاہدے کے ضامن تھے۔ ٹرمپ صاحب آئے، انہوں نے اس معاہدے کو اچانک ہی ختم کر دیا۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ کوئی تو ہو نا، اب اس طرح کی کوئی گارنٹیز شورٹیز ہوں کہ بھائی وہ معاہدہ نہیں ٹوٹے گا، اور اگر ٹوٹے گا تو پھر ہم سے گلا کوئی نہیں کرے گا۔ کم از کم یہ وہ صورتحال ہونی چاہیے۔ یہ تھی صورتحال ابنائے ہرمز کی کہ ابنائے ہرمز اہم کیوں ہے اور یہ چیخیں کیوں نکل رہی ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔